वाह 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 वाह, व्हाट अ सेलिब्रेशन, व्हाट अ मैच, व्हाट अ मैच। मैंने बड़ा सोचा था कि ये किस तरह से आपके लिए कुछ चीज़ें लेके आऊँ, यहाँ पे क्या करूँ, यहाँ पे क्या एनालिसिस होंगे, किस तरह से लेके चलेंगे, एक एक बॉल एक एक विकेट पे जो है मैं प्लान करूँगा कि आपको विजुअली आपको दिखाऊँ कि क्या हुआ कैसे हुआ। और लेकिन जैसे ही वो मैच शुरू हुआ तो पता चला कि जैसे ही रोहित शर्मा जो है वो पहली गेंद पे जो है वो जीरो पे आउट हो गए, जो मैं कभी किसी दौर में कहते होते थे कि मैं अगर पाकिस्तान का कोच बना तो मैं बताऊंगा कि किस तरह से क्रिकेट खेली जाती है। जब जीरो पे जा रहे थे तो बड़ा मज़ा आया, बड़ा देखने का मज़ा आया। उसके बाद जिस तरह से वो के एल राहुल आउट हुए तीसरे ओवर में, तो वो बड़ा ही बिल्कुल वो जिसको कहते हैं ना कि वक्त बदल गए, हालात बदल गए, पता नहीं क्या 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 वो वो वाली सारी चीज़ें शुरू हो गई। तो मैंने बड़ा कैलकुलेट करके रखा हुआ था कि मैं आपको पिच की रिपोर्ट बताऊंगा, पुराने एनालिसिस बताऊंगा, क्या होगा कैसे होगा। लेकिन मेरा दिल के दफ़ा करो यार, आप लोगों के साथ बैठ के बातें करते हैं, इसको एंजॉय करते हैं, इसको सेलिब्रेट करते हैं। और वो कोहली की जो शक्ल बनी हुई थी वो उसको सेलिब्रेट करते हैं। पूरी टीम जिस तरह से 2 ओवर पहले जो है वो जा पड़ी थी, बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, उसको सेलिब्रेट करते हैं। तो ये जो है मेरे कुछ दोस्तों ने ये भी कहा मुझे कि यार नहीं, थोड़ा सा आप डिसिप्लिन रखा करें, आप बाद में बहुत ओवर चले जाते हैं चीज़ों में, लोगों को डिस्कस करते हुए कहते हुए। लेकिन इस बार इस मैच में इस बार ये जो इंडिया पाकिस्तान का होता है ना भाजन, मैंने उनको भी कहा कि मुझे माफ़ कर दें। मुझे जो है ना, मैं अवामी आदमी हूँ, मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं कोई कोई एनालिसिस करने वाला आदमी नहीं हूँ, मैं आप जैसा अवामी आदमी हूँ। मुझे दिल की भड़ास निकालने दें और क्रिकेट पे बात करने दें किस तरह से हुआ है। और आज ख़ास तौर पे आज तो माफ़ी कोई नहीं है ना जी, आज तो सिर्फ ये बात करनी है। आज मैं फंबल भी करूँगा, सारा कुछ करूँगा, आपने उस पर कोई परेशानी नहीं करनी, क्योंकि जिस तरह से आज हमारी कौम खेली। अगर मैं थोड़ा सा पहले जाऊँ, अगर कल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें कोहली आया था और कोहली साहब आए थे, लेकिन जो उन्होंने आके शुरू किया था अपना बयान शुरू किया था, तो उसमें उन्होंने सबसे पहले कहा था कि भाई मैं इस टूर्नामेंट के बाद आई एम डन, मैं अब कैप्टन नहीं बनूंगा इसके बाद। लेकिन मैंने उस वक्त भी, अगर आप कल मेरा निकाल के देखें तो मैंने वीलॉग जो था वो उसमें मैंने कहा था कि वो ड्रॉप शोल्डर्स के साथ आए थे, उनका मॉरल इतना हाई नहीं था। हर सवाल के जवाब में वो कह रहे थे कि हम पाकिस्तान को जो है वो इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते, मतलब हम उसको वो टेक इट एज एज अ नॉर्मल गेम। हम मीडिया हाइप तो ज़रूर होती है लेकिन हम अपने ऊपर मुसल्लत नहीं करते। तो आज मैं कहता हूँ कि शायद कुछ मुसल्लत कर लिया होता तो थोड़ा सा बेहतर होता। एक तो ये चीज़ कि जिस तरह से वो फॉल ऑफ विकेट्स हुए, जिस तरह से प्लान हुआ था, जिस तरह से शोर मचा हुआ था, शोर भी यही मचा हुआ था कि यार आपने क्या करना है, इंडिया के ओपनर्स और पहले 6 ओवर पावर प्ले, दैट विल बी द ट्रेंड सेटर, वो होगा। और इसी तरह से पाकिस्तान के लिए भी पाकिस्तान के ओपनर्स और पावर प्ले वो ट्रेंड सेट करेगा। तो जिस तरह से इंडिया के पहले 6 ओवरों में 3 प्लेयर्स वापस जा चुके हुए थे, तो ट्रेंड सेट हो गया हुआ था। उसके बाद पैनिक था उसके पास, उसके बाद मुश्किल सिचुएशन थी। ठीक है, कोहली ने भी किया, उसने पत ने भी किया, सारा कुछ किया, लेकिन वो नहीं नहीं चीज़ें काबू आ सकी और नहीं उस तरह से कंट्रोल में आ सकी। अच्छी 50 थी उस कोहली की, लेकिन 49 बॉलों पे अगर आपने 57 स्कोर किया हुआ है, या पत ने जो है वो 39 स्कोर किया हुआ है 30 बॉलों पे, तो वो उनको नहीं बचा सका। तो बाकी सारे कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था, डरे हुए सहमे हुए थे आज। मतलब एक वो था, बॉडी लैंग्वेज ही बड़ी डिफरेंट थी। जिस तरह से पाकिस्तान के बॉलर्स ने उन पे झपट्टा डाला, जिस तरह से आफरीदी ने जो है वो शुरू किया है और बड़े एग्रेसिवली पहले पहले ओवर में उसने जो है वो सबसे डेंजर मैन जो है वो उसका रोहित की विकेट उठा ली है। और उसको, और जिस तरह से उसको प्लम्प एलपीडब्ल्यू किया कि उन्होंने रिव्यू भी नहीं लिया, इतना पक्का था कि बेचारा खुद ही चल पड़ा कि यार नहीं, मैं इतना बुरा आउट हुआ। और जिस तरह से फिर उन्होंने जो है के एल राहुल जो बड़ा डेंजर मैन होता था, वो उसको जिस तरह से उसकी उसकी किली उड़ाई है, तो वो ऐसा कोई पैनिक क्रिएट हुई है उनके पूरे पूरे इलाके में कि वो उनको समझ ही नहीं आई थी। पांडे को देख लें, वो भाई जो डेंजर मैन हमारे लिए साबित होते रहे पिछले दौर में, उन लोगों बिल्कुल वो समझ ही नहीं आई उन लोगों को कि क्या करें, उनको गेंदें नहीं मिल रही थी। और ऐसा इतना एग्रेसिव हमारा पॉइंट ऑफ व्यू, जिस तरह से हम कहते थे और जिस तरह से हमारे रमीज़ राजा भी कहते थे कि एग्रेसिव आना है, एग्रेसिव आना है, एग्रेसिव आना है। तो आज जो हमारी एग्रेसिव स्ट्रेटजी थी वो उसने हमें कामयाबी दिलाई है। और अगर यही एग्रेसिव स्ट्रेटजी जो है वो हम लेके चलते हैं, जो इंशाल्लाह अब हम लेके चलेंगे, क्योंकि टेक ऑफ इतना अच्छा, क्रिटिसिज्म सारा कुछ सब कुछ के बावजूद जो टेक ऑफ इतना अच्छा हुआ है, उसको ले जाने के बाद जो है वो हमें अब यकीन होता जा रहा है इंशाल्लाह कि जो हम जिस तरह से हमने कहा था, मुझे क्रिटिसिज्म की हुआ कि मैंने कहा था कि जी फैसला हो गया है कि इंशाल्लाह हम फाइनल तक ज़रूर पहुंचेंगे,
تو اس میں پاکستان فائنل کھیلے گا تو وہ اس پہ لوگوں نے اعتراض کیا کہ تو اڈا ماما لگتا ہے، لیکن وہ کچھ چیزیں اندر سے آ رہی ہوتی ہیں نا، کچھ چیزیں اللہ میاں بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ اس طرح سے ہونی ہے، اور جس طرح سے پازیٹیوٹی کی طرف ہم جا رہے ہیں، جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ رمیز راجہ صاحب جس طرح سے ہمیں لے کے چل رہے ہیں سارا، تو وہ چیزیں اسی طرف جانی شروع ہو گئی تھیں۔ کتنا آپ نے غور کیا، آپ نے دیکھا کہ آج ہم حارث رؤف سے ڈرے ہوئے تھے، اور حارث رؤف کے آج جو اسٹیٹسٹکس میرے پاس جو یہاں پہ لکھے ہوئے ہیں، 4 اوور جو ہیں وہ 25 رن دیے ہیں اور 1 وکٹ لیے، اور کس طرح سے ہم گھبرائے ہوئے تھے کہ یار حارث یا اللہ، ہم نے جتنے 4 اوور اس نے کرائے تو ہم نے اس دوران سانس کم ہی لیے، لیکن اس نے بڑے اچھے طریقے سے جو ہے اپنا پورا اس کو کمپلیٹ کیا ہے، 1 وکٹ بھی لیے اور بڑی امپورٹنٹ وکٹ لیے۔ تو یہ سارا کچھ اس میں آپ وہ دیکھیں، عماد وسیم کا کیا کنٹریبیوشن تھا، 2 اوور میں 10 رن دیے، وکٹ نہیں لی، لیکن وہ ٹیرر اس قسم کا انہوں نے ڈال دیا ہوا تھا۔ حفیظ نے کتنی اچھی بالنگ کرا چھوڑی ہے اس میں، تو یہ سارا کنٹریبیوشن، یس حسن علی جو ہے وہ ایگریسو رہا ہے، وہ حسن علی جو ہے وہ اس نے سکور زیادہ دیا ہے، 44 رن دیے ہیں اس نے 4 اووروں میں، لیکن 2 امپورٹنٹ وکٹیں اس نے گیج کی ہیں۔ تو یہ سارا کچھ مل کے جو ہے وہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کی اسپرٹ جو ہے، آپ کے اندر پازیٹیوٹی جو ہے وہ ایک پورے کا پورا جو آپ کا ڈگ آؤٹ ہے، جو آپ کا ڈریسنگ روم ہے، اس میں جو پازیٹیو وائبز ہوتی ہیں تو کس طرح سے چیزیں لے کے چلتے ہیں۔ پھر اس چیز پہ آتا ہوں کہ ہم نے کل کوہلی کی پریس کانفرنس دیکھی تھی، اور اس میں نے آپ کو اس وقت کل کے اگر آپ ولاگ دیکھیں گے تو میں نے کہا تھا کہ وہ ڈراپ شولڈرز کے ساتھ آیا تھا، وہ اتنا اس طرح سے آتا نہیں، وہ اوور کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، وہ کانفیڈنس تھوڑی سی اوپر کی اسٹیج پہ ہوتے ہیں، لیکن اس وقت مجھے اجازت دیجیے کہ میں تھوڑا سا خود بھی اوور کانفیڈنٹ ہو کے جو کہہ لوں، کیونکہ یہ جس قسم کی شکست آج ہوئی ہے، اور جس قسم کا بابر نے اور رضوان نے جس قسم کا سکور کر چھوڑا ہے، وہ صرف یہ نہیں ہے کہ میچ جیت جانا، صرف یہ نہیں ہے کہ 2 اوور پہلے میچ ختم ہو جانا، یہ ہے کہ پوری کی پوری ان کی پوری بالنگ لائن، میں آپ اسٹیٹسٹکس ان کو دکھاؤں گا آپ کو اس میں، لیکن آج میں دل نہیں کر رہا اسٹیٹسٹکس میں جانے کا، پوری کی پوری بالنگ لائن ان کی لگ کے یار ایک بندہ نہیں آؤٹ کر سکے۔ تو یہ جو کوہلی کے ساتھ ہونی ہے، جو پریشان کن سچویشن ابھی اس میں جا کے اپنی قوم کے ساتھ فیس کرنی ہے، کیونکہ ان کو تو اس چیز کی عادت ہی نہیں ہے نا، وہ تو بڑے مزے سے کہتے ہیں نا جی ورلڈ کپ میں تو ہم آپ کو بالکل میچ ہی کوئی نہیں ہے، ہم نے 2 ٹورنامنٹ کوہلی جو ہے پاکستان سے ICC کے ہار چکا ہوا ہے، یہ بھی انڈیا میں شاید ہی کسی کے پاس یہ اعزاز ہو جو کوہلی یہ اعزاز لے کے اب کیپٹنسی سے ریٹائر ہو رہے ہیں کہ 2 ٹورنامنٹ وہ پاکستان سے ہارے ہوئے ہیں اس میں۔ تو یہ ایک ٹورنامنٹ ہارے تو نہیں ہے، لیکن یہ میچ جو ہے وہ اوبیسلی ہم ٹورنامنٹ ہی سمجھتے ہیں اس کو، کہ پاکستان سے ہارنا جو ہے ان کے لیے ٹورنامنٹ سے ہارنا ہی ہے، حالانکہ انہوں نے اینڈ میں کہا ہے کہ جناب ایسی کوئی بات نہیں ہوگی، میں اس میں ابھی اٹس ناٹ اینڈ آف دا ٹورنامنٹ، اٹس جسٹ اے بگننگ آف دا ٹورنامنٹ، اٹس ناٹ دا بگننگ آف دا ٹورنامنٹ۔ جتنا رولا آپ نے اور آپ کی قوم نے ڈالا تھا، جتنا شور مچایا تھا، جتنا موقع آپ لوگ کرتے تھے، تو وہ لو جی اب یہ آئندہ آنے والی نسلوں میں یہ اس قسم کا کہ یار ایک پلیئر آپ آؤٹ نہیں کر سکے 20 اووروں میں، رضوان آتا ہے اور 55 بالوں پہ 79 سکور کر جاتا ہے، آپ کی پوری بالنگ لائن کو ڈیفیٹ کر جاتا ہے، اور اس کے بعد بابر ساتھ ہوتا ہے اس میں، اور 52 بالوں پہ جو ہے وہ 68 سکور کر جاتا ہے، اور آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ آپ نے کہاں پہ جانا ہے، کیا کرنا ہے، کدھر گیند پھینکنی ہے، کیا کرنا ہے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ فیچرز ہیں، اس کو بہت زیادہ دیکھنا پڑے گا آپ کو، اور میں آپ کا بہت زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، آپ بھی جائیں اور انجوائے کریں آج کی جیت کو۔ اور یہاں پہ فائرنگ شائرنگ ہو رہی ہے، لیکن وہ فائرنگ شائرنگ ایسی سیلیبریشن نہ کریں اس میں، لیکن پھر بھی جو ہے وہ آپ اچھی طرح سے سیلیبریٹ کریں۔ اور آج جس طرح سے ہم بات کر رہے تھے پچھلے بھی اپنے ولاگس میں کہ سکون سے سوئیں، یاشی کریں، کوئی بات نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور ہم آپ کے پاس دوبارہ کل آئیں گے اور اچھی خبریں لے کے آئیں گے، اور انشاءاللہ یہ ورلڈ کپ جو ہے وہ ہم ہی لے کے آئیں گے، اور اس کی شروعات اتنی اچھی اور اتنی خوبصورت ہو چکی ہے کہ ان کا پھر ہم آخر تک جو ہے وہ 14 نومبر تک اس کا مزہ لیں گے، اور 14 نومبر کو بھی ایسے ہی بیٹھ کے جو ہے مزے کی باتیں کریں گے، اسٹیٹسٹکس کو چھوڑ کے صرف آپس میں اپنا دل ہلکا کریں گے اور سیلیبریٹ کریں گے اور خوشی منائیں گے۔ بہت شکریہ۔